अम्मा आधी रात तक मेरा इंतजार भी करनी है, मां तू खाना भी खादा है कि नहीं, मां तू रोटी भी खाधी है कि नहीं। और यार कदी सोचना जो 9 माह तेन अपने बतन के अंदर सांभिया, नाल रब कोलों दुआ करदी सी, अल्लाह जड़ा पुत मैनू देना ही या जड़ी धी मैनू देनी है, अल्लाह इनू जनाब नेक बनाई, अल्लाह इनू लंबी जिंदगी अता करी, अल्लाह इनू खैर ना मेरी झोली अंदर पा दई। ओ यार तेनू क्यों ख्याल नहीं आया आज तेरी नजर के अंदर मां की कदर कम क्यों हो गई? अद्धी अद्धी रात तक चार पाई ते खाना रख के मां कोल बैठी रहिंदी है। अल्लाह दी कसम है इस तरह दी मावां मेरे कोल आउंदियां ने, आके कहंदियां ने कारी साहब इंज दा मामला मेरा बेटा मेरे नाल करदा है, अद्धी अद्धी रात तक मैं इंतजार करदी रहनी हां, मेरा पुत आएगा ते मैं सुकून न सोवांगी। पुत दहलीज तो कदम अंदर रखदा है, पुत एडा बदबख्त हो गया, पुत दा ज़हन इन्ना खराब हो गया, पुत इन्ना राह रास्तों फरार हो गया, पुत इन्ना सीधे जीटी रोड तो नीचे उतर चुके हैं, पुत दी गाड़ी सीधे रस्ते तो इन्नी उतर चुकी है। वो आके मां नू सलाम ही नहीं करदा, मां नू पुछदा ही नहीं अम्मा तू खाना नहीं खादा कि नहीं खादा। रब बंदा हमला तो उम्महू वहनन अला वहनिन, मां ने 9 महीने तक पहले पेट दे अंदर रखा है, फिर वहन ते वहन, दुख ते दुख, मुसीबत ते मुसीबत, परेशानी ते परेशानी बर्दाश्त करके फिर इन्हों जन्म दिता। वाफे सालो फी आमई, फिर 2 साल दूध पिलाया, 2 साल। तो डॉक्टर कह देना कि बच्चा बीमार दुध की वजह तो होया तो फलानी फलानी चीज़ नहीं खानी, तो मां की कर दी है? और तेरी परवरिश के चक्कर के अंदर ये अपन खुराकां नूं बदल देवे, तेरी परवरिश के चक्कर के अंदर ये अपन तरतीबां जनाब अपने निज़ाम और टाइम टेबल नूं बदल देवे, तेरी परवरिश की खातर ये अपनी खुराक की तरतीब नूं बदल देवे। ते तू वड्डा हो के अज मां दा गिरेबान फड़े, प्यो दा गिरेबान फड़े, तोहफा है तेरे पैदा होने ते। हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन वफिसालहु फी आमैन अनिश्कुर ली। सब तो पहले शुक्र मेरा कर, रब आंदा है देखो तरतीब, अनिश्कुर ली, शुक्र पहले किदा कर, वाली वाली दई का, फिर अपने वालिदैन दा करी, ते जे ना कीता इलई अल मसीर। ए वक़्त दिया फिरौना मेरे कोल ते, उची पढ़ो मेरे कोल ते, मैं क्या तुहानू ढोले माइये ससीर रांझा सुना सुना के तुहाडा टाइम जाया करा? जो कुरान मेरे कोल है, अहादीस मेरे कोल है, हाँ जिन्हों चंगा लगे सुने, नहीं लगता ना से। तवज्जो, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला, उची पढ़ो रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, काबातुल्लाह ने सेन अंदर ने, काबातुल्लाह एक बंदा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस वाक़या नूं अदबुल मुफरद किताब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह उन्होंने उहदे अंदर नकल किया। एक बंदा अपनी मां नूं कंधियां ते चुक के तवाफ करदा पिया, हाय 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 हाय, तू नहीं समझिया, तू समझिया ही नहीं, इन्हां दा रुतबा की है तू नहीं समझिया। एवें ही रब ने कह छड़िया कि जन्नत मां दे कदमां दे थले वे। हुण इहदा मद्दे मुकाबल बयान करा, बाप नूं रब ने कहा जन्नत दा दरमियानी, जन्नत लभ जाए तो कुंजी ना होवे तो फिर की फायदा, बाहरों झांको, जन्नत तो लभ गई, अंदर किवें जाइए? अंदर हाँ ये गल ये बड़ी ज़हन च रखनी, इंशाअल्लाह मेरी मजीद भी वजाहत करांगा। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा सिहम दे काबा दे सिहम दे अंदर ने एक बंदा अपनी मां नूं कंधियां ते चुक के तवाफ करवा रहा है। अब्दुल्ला इब्न उमर दे कोल आया सवाल पूछण वास्ते, ए अब्दुल्ला इब्न उमर तुहाडा बाप भी सहाबी, तुसी आप भी सहाबी। किन्नी अज़मत है यार, किन्नी अज़मत है। ओए अज़मत सहाबा का कोई मुनकर नहीं, जोड़ा मुनकर है वह ईमान ही नहीं। लेकिन भाई समझो सब तो वड्डा हक पहले रब दा, पहले रब दे हक ते अदा करो। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमांदे ने
میں تیرے کو سوال پوچھنا ہے جویں میں اج اپنی ماں نو کندھے تے چک کے حج کروا رہا طواف کروا رہا ایویں پہلے بھی کئی مرتبہ میں اپنی بوڑھی ماں نو اپنے کندھیاں تے چک کے طواف کرا چکے ہاں اے عبداللہ ابن عمر تسی پیغمبر علیہ السلام دے چہرہ انور نو ویکھیا ہے مینوں ایک سوال دا جواب دیو کیا میں اپنی ماں دا حق ادا کر چھڑیا ہے توجہ رکھی توجہ تیری توجہ چاہیے ہے مینوں ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ ماں ڈگوری لے کے آپ نہیں ٹردی کندھیاں تے چک کے 7 چکر کڈنا وا طواف کروانا خرچہ بھی کرنا اپنا بھی تے نال ماں دا بھی کیا میں حق ادا کر چھڑیا جواب سنو عبداللہ ابن عمر فرمان دے اوے حق ادا کرن دی بات کر رہے ہیں تیری ماں تیرے تے احسان ہی بڑے نے اس درد جیڑی ماں نے تینوں جنم دے وقت درد اپنے جسم دے اندر محسوس کی تھی جدوں دا جسم جناب لیر لیر ہو گیا جویں کانٹیاں تے مل مل دا کپڑا پا کے کھچو تے تار تار ہو جاندی ہے اونے جسم جدوں تار تار ہویا انہاں 2 گھڑیاں دا حق بھی ادو ادا پوری زندگی خدمت کر کے نہیں کر سکتا تو کتنے بھولیا پھرنا تو آنا بیوی لب گئی تے دنیا دی ساریاں دولتاں تیرے کول نے سنو اللہ اکبر قرآن دا چوتھا 5واں مقام میں حدیث ساری طرفے بھی ہونا ہے وقت مکن والا ہے سورہ مریم آیت نمبر 31 اور 32 حضرت عبداللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت ماں جی مریم علیہ السلام نے اٹھایا ہے اٹھا کے تے قوم دی طرف آئیاں نے قوم آندی ہے یا اخت ہارون اے ہارون دی بہن ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیّا نی مریم تیرا باپ عمران بھی بڑا نیک سی تے تیری ماں حنا بھی بڑی نیک سی نی مریم تو کی کر